नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रस्म वफा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इरम अपनी माँ को कहती है, ये अब एक नई मुसीबत आ गई है हम पर अम्मी, अब हम क्या करेंगे। मैं तो कहती हूँ आप मामू से बात करें, वो ज़रूर इस मसले का हल निकालेंगे। राबिया कहती है, खबरदार अगर तुमने फराज का नाम लिया तो। इरम कहती है, अम्मी उनके अलावा अब हमारा इस दुनिया में बचा ही कौन है। पहले तो उसामा आ जाता था, उसे भी आपने यहां आने से मना कर दिया। राबिया कहती है, मैं सब जानती हूं, मैंने आंखें बंद नहीं की हुई, मगर तुम आग से खेल रही हो, तुम्हें समझ नहीं आ रही। तुमने अपने हाथों से अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है। क्यों उसामा को भूल नहीं जाती, वो कभी तुम्हारा नहीं हो सकता। इस तरह करके तो तुम्हें सिर्फ बदनामी और जिल्लत मिल सकती है, उसामा नहीं। और वैसे भी उसामा का इस घर से और मुझसे कोई रिश्ता नहीं रहा। रह गई बात मकान को बचाने की, मैं इसे अपना सब कुछ बेचकर बचाने की पूरी कोशिश करूंगी। इरम कहती है, अम्मी आप मेरे जहेज का सामान भी बेच देंगी। राबिया कहती है, हाँ, क्योंकि तुमने शादी तो करनी नहीं है, फिर जहेज का क्या फायदा। और ये तुमने वलीद और उसकी माँ के साथ क्या सलूक किया, मुझसे मिलने क्यों नहीं दिया। वो तो फिर से रिश्ता जोड़ना चाहते थे, मगर तुमने तो बिल्कुल ही बात बिगाड़ दी। इरम कहती है, अम्मी मैं उन लोगों को फिर से अपने घर में कैसे दाखिल होने देती जिनकी वजह से मेरे अब्बू इस दुनिया से चले गए। अब वो किस मुंह से हमारे घर आए थे। राबिया कहती है, खुदा के लिए मेरी बात समझ जाओ, खुद भी जियो और मुझे भी जीने दो। जो कारनामा तुमने सर अंजाम दिया है ना, इसका अंजाम बहुत भयानक होगा। राबिया गुस्से से चली जाती है। इरम कहती है, अम्मी मेरे पास अब खोने को कुछ भी नहीं है। उसामा को पाने की आखिरी कोशिश तो मैं जरूर करूंगी, चाहे इसके लिए मुझे उसामा पर भाई के कत्ल का इल्जाम ही क्यों ना लगाना पड़े। दूसरी तरफ अलिशबा भी दिल ही दिल में सोच रही थी, उसामा तो मेरा कभी होगा नहीं, मगर मैं उसे नूर का भी नहीं होने दूंगी। उनके रास्ते में इतने कांटे बखेर दूंगी कि चाहकर भी ये दोनों साफ नहीं कर सकेंगे। इरम के दिल में जो बीज नफरत का मैंने उसामा और नूर के लिए बोया है, इन दोनों को बर्बाद करने के लिए वही काफी है। रह गई ज़ारा भाभी, ज़ारा भाभी से बदला लेने के लिए आगे बहुत से मौके मिलेंगे। उसामा के लिए अलिशबा नफरत से भरी पड़ी थी। उसामा ने इस नूर के लिए भी मुझे ठुकरा दिया, फवाद का कत्ल कर दिया। समझ नहीं आ रही ये उसामा किस किस्म का लड़का है। क्या ये नूर के बाद इरम में भी दिलचस्पी ले रहा था। कहीं ऐसा तो नहीं इसका दिल नूर से भर गया हो और इसे अट्रैक्शन इरम में नजर आने लगी हो, या फिर इरम उसामा को अपने दिल में बसाई बैठी हो, उससे मोहब्बत करती हो। अगर इरम उसामा से मोहब्बत करती है तो फिर इरम नूर से जरूर नफरत करती होगी और वो नूर से बदला लेने के लिए कुछ भी कर सकती है। इरम और उसामा को एक दूसरे के करीब लाना है। अगर ये दोनों एक दूसरे से दूर रहेंगे तो मेरा प्लान कैसे मुकम्मल होगा। अब इरम को और उसामा को एक छत के नीचे लाना होगा। इरम भी सोच रही है, ये घर बच गया तो अम्मी कभी फराज मामू के घर नहीं जाएंगी। मुझे ऐसा क्या करना चाहिए कि अम्मी फराज मामू के घर जाने पर मजबूर हो जाएं। इरम कहती है, आइडिया मिल गया। इरम सारे पैसे अलमारी से चुरा लेती है। राबिया जैसे ही अलमारी में पैसे देखती है तो उसे पैसे नहीं मिलते। राबिया इरम से पूछती है, इरम मैंने अलमारी में पैसे रखे थे। इरम कहती है, अम्मी वहीं कहीं होंगे। राबिया कहती है, इरम हर जगह ढूंढ लिया मगर कहीं नहीं मिल रहे। राबिया की आंखों में आंसू थे। इरम दिल ही दिल में कह रही थी, सॉरी अम्मी, मुझे ये सब करना पड़ा। राबिया की तबीयत खराब होने लगती है। इरम उसामा को कॉल करती है। उसामा इरम की कॉल रिसीव नहीं करता। इरम फिर अपने मामू को कॉल करती है। फराज कहता है, इरम क्या हुआ। इरम कहते, मामू अम्मी की तबीयत खराब हो गई है। फराज और उसामा फौरन घर पहुंचते हैं। इरम अपने मामू को सारी सूरत हाल से आगाह करती है। फराज कहता है, राबिया अभी प्लीज आप मेरे साथ चलें। कहाँ जाएंगी आप। अगर आपको खुदा न खास्ता कुछ हो गया तो इरम का क्या होगा, आपने सोचा इसके बारे में। फराज कहता है, अब तो आपके पास घर भी नहीं रहा, अब आप इरम को लेकर कहाँ फिरेंगी। राबिया इरम को घूरती है। इरम अंदर ही अंदर खुश हो रही थी, अब मुझे उसामा के करीब आने से कोई नहीं रोक सकता। नूर इरम को देखती है। इरम नूर को कहती है, लगता है आपको मुझे यहां देखकर खुशी नहीं हुई। नूर कहती है, नहीं बिल्कुल भी नहीं, मगर याद रखो तुम जो भी प्लान लेकर यहां आई हो वो कभी पूरा नहीं होगा। अभी भी समझ जाओ वक्त है, वरना अपना आप खो दोगी। तुम पहले ही अपना बहुत ज्यादा नुकसान कर चुकी हो। इरम कहती है, तो फिर ठीक है,
جب بات کسی کو پانے کی ہو تو پھر کیا نفع کیا نقصان. بہت جلد میں تم سے اسامہ کو چھین لوں گی. یہ میرا چیلنج ہے. اسامہ خود تمہیں یہاں سے دھکے مار کر نکالے گا. نور کہتی ہے تمہارا مقابلہ نور سے نہیں بلکہ ایک بیوی سے ہے جو اپنے شوہر کی حفاظت کرنا جانتی ہے. ارم کہتی ہے مجھے تمہارا چیلنج قبول ہے. نور اپنی ماں سے بات کرتی ہے. سمینا کہتی ہے فراز بھائی کا کیا کریں، مگر مجھے حیرت تو مہرین پر ہے. وہ تو اچھی طرح جانتی ہے کہ ارم کس قسم کی لڑکی ہے اور یہاں آنے کا اس کا مقصد کیا ہے. مہرین ارم کو کہتی ارم تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا. اب لوگوں کو اور بھی سچ لگے گا، لوگ باتیں بنائیں گے. میں کیا جواب دوں گی لوگوں کو. ارم کہتی ہے ممانی بس آپ باتیں مت بنائیے گا. رہ گئی بات لوگوں کی، ان کو میں خود دیکھ لوں گی. مہرین دل ہی دل میں کہتی ہے یہ لڑکی تو آپ سے باہر ہو گئی ہے. مجھے لگتا ہے شرم لحاظ اس کا سب ختم ہو گیا ہے. میں رابعہ سے بات کرتی ہوں. مہرین رابعہ کو کہتی ہے رابعہ تم اچھی طرح جانتی ہو اسامہ اور ارم پر الزام لگ گیا ہے. لوگ کیا کہیں گے؟ اس کا سراسر نقصان ارم کو ہوگا. اسامہ تو لڑکا ہے، نور کافی سمجھدار ہے، اسامہ کو جانتی ہے، مگر لوگوں کا کیا؟ ان کی زبانیں کیسے بند کریں گے؟ رابعہ کہتی ہے میں نے تو فراز بھائی کو بہت منع کیا تھا مگر وہ نہیں مانے. مہرین کہتی ہے پھر تم یہ تو کر سکتی ہو کہ اپنی بیٹی کو سمجھاؤ وہ اسامہ اور نور کی زندگی سے دور رہے. اپنی زندگی تو وہ خراب کر ہی چکی ہے، نور اور اسامہ کی تو نہ کرے. رابعہ کہتی ہے جی بھابھی میں ارم کو سمجھاؤں گی. رابعہ اپنا سامان باندھنا شروع کر دیتی ہے. ارم کہتی ہے امی آپ کہاں جا رہی ہیں؟ رابعہ کہتی ہے میں نہیں، تم بھی میرے ساتھ چلو گی. ارم کہتی ہے مگر امی ہم کہاں جائیں گے؟ رابعہ کہتی ہے اس سے پہلے کہ یہاں سے ہمیں فراز بھائی دھکے مار کر نکالیں میں تمہیں یہاں سے لے کر چلی جاؤں گی. رابعہ ارم کو کھینچتی ہے. فراز اور اسامہ بھی آ جاتے ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ پھو آپ کہاں جا رہی ہیں؟ رابعہ کہتی ہے پلیز فراز بھائی. فراز کہتا ہے مگر مجھے پتا تو چلے. ارم کہتی ہے میں بتاتی ہوں ماموں. امی کو لگتا ہے کہ میں آپ لوگوں کی زندگی خراب کر دوں گی اور امی کو یہ پٹی نور آپی نے پڑھائی ہے. وہ چاہتی ہیں کہ میں یہاں نہ رہوں. نور کا رنگ اڑا ہوا تھا. فراز اور اسامہ نور کو دیکھتے ہیں. فراز رابعہ سے سامان لے کر واپس رکھ دیتا ہے. آپ لوگوں کو یہاں سے جانے کی ضرورت نہیں. مہرین فراز کو کہتی ہے فراز ہمارے گھر کا سکون برباد ہو گیا ہے، آپ رابعہ کو معقول سا گھر کرائے پر لے کر دے دیں تاکہ یہ روز روز کا تنازع تو ختم ہو. فراز کہتا ہے ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں. ارم کہتی ہے اگر میں اور امی یہاں سے چلے گئے تو میرا سارا پلان خراب ہو جائے گا. ارم اسامہ کے کمرے میں چلی جاتی ہے. اسامہ کہتا ہے ارم تم یہاں کیوں آئی ہو؟ وہ بھی اس وقت، تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا. ارم کہتی ہے تو پھر بتائیے میں کہاں جاؤں؟ اسامہ میں تم سے محبت کرتی ہوں، تمہیں پانے کے لیے میں نے اپنا بڑا نقصان کیا ہے، پلیز مجھ سے شادی کر لو. مجھے دوسری بیوی بننے پر بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. اسامہ کہتا ہے پاگل ہو گئی ہو تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے. میں نور سے محبت کرتا ہوں. ارم کو اپنی شکست صاف نظر آ رہی تھی. ہاں ٹھیک کہا تم نے نور کو پانے کے لیے تو بھائی کو راستے سے ہٹا دیا تاکہ تم اور نور ایک ہو سکو. اسامہ کو بہت غصہ آتا ہے. بس اب مزید نہیں، تم ابھی اور اسی وقت یہاں سے نکلو گی. نور بھی یہ باتیں سن رہی تھی. گھر کے سب لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. کیا ہوا ہے اسامہ تم بتاؤ؟ فراز کی آواز گونجتی ہے. ارم کہتی ہے ماموں میں بتاتی ہوں سچائی. اسامہ نے نور سے شادی کے لیے فواد کا مرڈر کر دیا. وہ کوئی حادثہ نہیں تھا بلکہ قتل تھا. فراز کو غصہ آتا ہے. فراز ارم کو کہتا ہے اب تم لوگوں کا یہاں رہنا بالکل بھی ٹھیک نہیں. ارم کو نہ صرف گھر چھوڑنا پڑا بلکہ اسامہ سے بھی کچھ نہ ملا. ارم کے چاروں طرف اندھیرا تھا. لوگ ارم پر آوازیں کس رہے تھے اللہ ایسی بیٹی کسی کو نہ دے، اس کے تو لڑکوں کے ساتھ چکر چلتے ہیں. ارم کی ماں ارم کو کہتی ہے اس لیے تمہیں سمجھایا تھا مگر تمہیں سمجھ نہیں آئی، سب رشتوں کو دو پر لگا دیا. رابعہ کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے. اسے ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے. اب ارم کے آس پاس کوئی نہیں تھا. ڈرامہ رسم وفا میں اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.